बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। यकम रमज़ान मुबारक, आपको पता है रमज़ान पाक का माह मुबारक अपने जुलौ में ये वो माह मुबारक है जिसमें लूट सेल लगती है, बरकतों की, रहमतों की, बख्शिशों की, नेमतों की। ये वो माह मुबारक है जिसमें जो मांगे वो सखी, वो जो अल्लाह ताला खालिक है, रहमान और रहीम रब है, वो किसी को खाली नहीं लौटाता। इसमें बख्शिश के दरवाज़े खुल जाते हैं, दोज़ख के दरवाज़े बंद हो जाते हैं, जन्नत के दरवाज़े खुल जाते हैं, इब्लीस को कैद कर दिया जाता है, सारे शैतान जो है उनको संगलों से बांध दिया जाता है। अलबत्ता ये ख्याल रखना चाहिए कि हमारे अंदर का जो शैतान है उसको हमने ख़ुद बंद करना होता है। जो असल इब्लीस है, जो उसके चेले चांटे हैं, उनको तो अल्लाह की कुदरत से बंद कर दिया जाता है, फ़रिश्ते उनको बंद कर देते हैं। लेकिन हमारे अंदर का जो इब्लीस है, इसको हमें ख्याल करना चाहिए, अपने नफ्स को। आज एक ख़ास जो पहली रमज़ान को है वो ये है कि इस रोज़ सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी, जिनको इमामुल औलिया, सरदारुल औलिया, सरताजुल औलिया कहा जाता है, उनकी पैदाइश मुबारक हुई। और ये वो दिन मुबारक था जिस दिन गिलान में तमाम लोगों के यहाँ बेटे ही पैदा हुए थे। ये बिल्कुल उसी तरह, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद पाक से आप थे, हसन हुसैनी सैयद थे, नजीबुत तरफ़ैन आप सैयद थे। तो उस दिन जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मुबारक हुई थी और उस दिन मक्का में सारे बेटे ही पैदा हुए थे, इसी तरह उस दिन गिलान में भी सब लोगों के यहाँ बेटे ही पैदा हुए। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी, शेख मुहक्किक रहमतुल्लाह अलैह, इतने बड़े वली और मुहद्दिस हुए। वो फरमाया करते थे कि जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया हैं, इसी तरह जो गौसुल आज़म सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी जो है ये इमामुल औलिया हैं। रमज़ान पाक में आपकी पैदाइश होती है और सुबह सहरी से लेकर इफ्तार तक आप वालदा का दूध नहीं पीते थे। आप वाबी वली थे, अपनी वालदा के पेट से ही जो विलायत आपको अता हो गई हुई थी। इनके बारे में हज़रत गौस अली शाह कलंदर पानीपती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, दुनिया में हज़ारों औलियाए कराम हुए, बड़े बड़े साहिब मकाम, वो सब आशिक़ इलाही थे, लेकिन महबूब इलाही जो है वो दो ही बुज़ुर्ग हुए। फरमाते थे, एक हज़रत महबूब सुबहानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी और दूसरे हज़रत महबूब इलाही ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया, जिनको कहते हैं, उनका लक़ब महबूब इलाही था। ये दो वो हैं जो औलिया में अल्लाह ताला के महबूब औलिया में से हैं। इसी तरह आपका मकाम ये है सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का, जिनके बारे में उस दौर के बड़े बड़े जो बुज़ुर्ग थे वो उनके बारे में फ़रमाते थे। और ख़ास तौर पे सैयदना अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी जो है, उनका एक कौल बड़ा मशहूर है। आप फरमाते थे कि औलिया में चार ऐसे बुज़ुर्ग हैं जो अपनी ज़ाहिरी हयात में जिस तरह लोगों को फैज़याब करते थे, अपने विसाल के बाद भी उसी तरह लोगों को फैज़याब करते हैं। उनमें से फरमाते थे दो वो हैं जिनमें एक सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी और एक हज़रत मारूफ़ करखी हैं आज भी। और मारूफ़ करखी का रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार भी मैंने हाज़िरी दी है। सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी दोनों ये बगदाद में बुज़ुर्ग हैं, और मारूफ़ करखी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार जो है ये ज़मीन से तकरीबन 20-25 फुट, शायद इससे भी ज़्यादा होगा, 40 फुट तक नीचे है, सीढ़ियाँ उतर के नीचे जाना पड़ता है। तो सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जो है, इनका जो ख़ास कमाल है, वो फरमाते थे कि मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार हूँ कि अल्लाह ने मखलूक की मोहब्बत मेरे दिल में डाल दी है। ख़ुद खिदमत करते थे, भूखों को खाना खिलाते थे, प्यासों को पानी पिलाते थे। तो ये जो है माह मवासात है, ये जो शहर मवासात है, ये महीना गमगुसारी का महीना है। तो सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी ख़ास तौर पर रमज़ान मुबारक में बड़ा इहतमाम फरमाया करते थे। ख़ुद फरमाते हैं कि 5000 यहूदो नसारा जो थे, उन्होंने मेरे हाथ पे कलमा पढ़ा, मुसलमान हुए। और 1 लाख वो लोग जो गुनाहों में मुब्तला थे, बड़े बड़े गुनाह करते थे, अल्लाह के फजल करम से वो मेरे हाथ पे तायब हुए और वो सारे अल्लाह के वली बन गए थे। तो सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी का आज जो है वो चूँकि आपकी पैदाइश मुबारक है, तो ये एक बड़ा मुक़द्दस और बरक़ात इस महीने की जो है वो नसीब होती है। हम उनके तज़किरे पाक क्यों करते हैं? औलिया का ज़िक्र जब करते हैं तो हदीस पाक के मुताबिक अंबिया का ज़िक्र इबादत, औलिया का जो है ये गुनाहों का कफ़ारा होता है। सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जो थे,
وہ کس طرح کے بزرگ تھے کہ ان کی محفل پاک میں جناب خضر علیہ السلام آتے تھے، ملائکہ ان کی محفل میں آتے تھے، جنات ان کی محفل میں آتے تھے، اور ان کی زبان جو تھی وہ کیسے جو تھے اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں جو تھے وہ کیسے مستجاب الدعوات تھے، ان کی دعائیں کیسے قبول ہوتی تھی، کیوں نہ ہوتی۔ ان کی زبان میں تاثیر تھی کہ 70,000 کا مجمع ہوتا تھا، اور جس طرح پہلی صف والے کو آواز جاتی تھی آخری والے کو وہی جاتی تھی۔ اب لوگ حیران ہوتے ہیں کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم یہ واز نہیں فرماتے تھے۔ بعض بزرگوں نے کہا کہ واز کریں، یہ نہیں کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ نے آ کے اپنا لعاب دہن جو تھا وہ ان کے جو تھا منہ مبارک میں 7 مرتبہ ڈالا، اور 6 مرتبہ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا نے ان کے منہ میں لعاب دہن ڈالا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا تھا کہ تم اب واز کیا کرو۔ تو انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ میں تو اجمی ہوں، عربی میرا کیسے جو ہے واز پسند کریں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن عطا فرمایا، جس کی تاثیر یہ تھی کہ ان کے سینے کے اندر علوم کے سمندر موجزان تھے۔ جب یہ کوئی بات کرتے تھے، جب تفسیریں بیان کرتے تھے، قرآن حکیم کی حدیث کا درس دیتے تھے، تو ایک وقت میں ہزاروں جو تھے اور علماء جو تھے وہ قلم کاغذ لے کے بیٹھے ہوتے تھے اور ان کے بعض ہنسنا جو ہے اس کو نوٹ کیا کرتے تھے۔ تو یہ جو ان کی محافل کی تاثیریں ہیں، پھر آپ کی کرامات اتنی ہیں۔ حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی کی وفات سے پہلے ان کے والد گرامی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی تھی کہ تمہیں ایک فرزند عطا ہوگا جو اللہ تعالیٰ کا محبوب بندہ ہوگا اور بہت بڑا۔ اور جب آپ جاتے تھے تو راستے میں فرشتے جو ہیں وہ ان کو سلام کرتے تھے، اور ان کے ساتھ فرشتے چلتے تھے۔ ان کی عظمت اس سے اندازہ لگائیں کہ ان سے فیض یاب ہونے والوں میں کون کون ہیں۔ خواجہ غریب نواز حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری جو ہیں، انہوں نے فرمایا تھا کہ آپ کا قدم میری گردن پر نہیں، میری آنکھوں پر بھی ہے۔ ان سے سید احمد کبیر رفاعی رحمۃ اللہ علیہ نے، امام ابو الحسن شاذلی نے، حضرت بہاؤالدین شاہ نقشبند نے، شیخ شہاب الدین عمر سہروردی نے، ان سب نے ان سے فیض حاصل کیا۔ نور الدین زنگی، سلطان صلاح الدین ایوبی جو تھے ان کے والد نے بھی ان سے فیض حاصل کیا تھا۔ اور جب یہ مدینہ منورہ میں حاضر ہوئے، کمال کی بات ہے کہ رسول اللہ کے روضہ انور پہ جا کے عرض کیا یا رسول اللہ میں آپ کی اولاد پاک سے ہوں، پہلے میں دور سے سلام بھیجتا تھا، میرا جی چاہتا ہے آپ کا دست اقدس ملے اور میں اس کو بوسہ دوں۔ تو رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا دست اقدس باہر آیا تو انہوں نے اس دست مبارک کو بوسے دیے تھے۔ تو یہ باتیں عام لوگوں کی جو دنیا دار ہیں ان کو یہ سمجھ نہیں آتی۔ یہ اللہ والوں کی باتیں جو ہیں، یہ جو کرامات ہوتی ہیں، یہ جو کرم کے معاملے ہوتے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کرم جن پہ خاص ہوتی ہے ان کے لیے یہ باتیں بالکل آپ سمجھیں یہ کھلونے ہوتے ہیں۔ کرامات جو ہوتی ہیں ان پہ کرم کے معاملے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے میں نے سوچا کہ آج پہلی رمضان ہے، اپنے بہنوں بھائیوں بیٹیوں کے لیے یہ باتیں میں شیئر کروں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو رمضان پاک کی برکات نصیب فرمائے۔ پاکستان کے لیے دعا کرتے رہیے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو نیک دیندار دیانتدار حکمران محب وطن عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے۔ اللہ کریم ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فدائی نصیب فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔